अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है जी? खैर खैरियत है? अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे, लंबी ज़िंदगी दे। अल्लाह पाक किसी का मोहताज न करे। अल्लाह पाक मरीज़ों को भी शफा कामला दे। अल्लाह पाक हमारे मुल्क को भी हिफ्ज़ अमान में रखे। अल्लाह पाक सबको सुकून नसीब फरमाए। आज दोस्तों फिर एक नौशादर का चाल बताता हूँ और एक तरीका बताता हूँ, ये कर लें तो इंशाअल्लाह ये भी छोड़ का काम देगा आप लोगों को और बेहतरीन काम देगा। ये मतलब एक मेरे नुक्ते और तरीके होते हैं, क्योंकि इतने अरसे में हमने कामयाबी और हासिल नहीं की, बाजार नहीं गए, तो कम अज़ कम ये ज़रूर समझ आ गई है कि कीमिया में कौन सी मोड़ पे चला जाए और कौन से तरीके से किस चीज़ को कैसे किया जाए तो कुछ रास्ता मिल सकता है, वो सही रास्ता मिल सकता है। ये दो नंबरी वाला नहीं, जिसे जोड़े मोड़े कच्चे पक्के बना के और गलत काम करके मतलब ये चीज़ें बना देना और ले जाना, तो ये गलत काम है। कोई भी गलत और धोखे वाला काम ना करे, क्योंकि मरना भी है, रोज़ी तो रब ने देनी है जिस हाल में भी, लेकिन दो नंबरी कोई भी ना किया करे, मेरा ये मशवरा है। क्योंकि गुनाह है, आखिर मरना है, कब्र में जाना है, आगे साथ देना है। इधर हम ये दो नंबरी चीज़ें बना के बेचते रहें और आगे वो जो जो ले उनको नुकसान है, तो कोई फ़ायदा नहीं है, गुनाह है। तो ये शौक़ होती है, शौक़ अगर सही बने तो ठीक है, ना बने तो कोई फ़र्क नहीं है। शौक़ को शौक़ तक रखें, ठीक है, मेहनत करते रहें, अल्लाह मेहरबानी करने वाला है। कोई भी नुशादर अच्छा सा कायम आप लोगों के पास होना चाहिए। मैंने नुस्खे दिए हुए हैं अपने चैनल पे, वहाँ से भी देख सकते हैं आप लोग। नहीं तो मज़ीद भी मैं आप लोगों को कोई ना कोई नुशादर आप बनाने का तरीका बता दूंगा। एक छोटा सा नुशादर का चाल बताता हूँ, ये मतलब ये जहन में रख लें कि इस तरीके से करके नौशादर को आगे किसी चीज़ में पका लें तो ये और भी बेहतरीन काम करता है। वो इस तरह हम लोगों ने करना है कि सरसों का तेल लेना है और नौशादर की डली लेनी है, 1 पाव की ले लें। अगर पाव आपने बनाना है, आधा पाव बनानी है, जितनी भी बनानी है, तो उस हिसाब से आपने तेल लेना है और इतना तेल लेना है कि नौशादर की डली जो है आधी उसके अंदर डूबी हुई हो और थोड़ी बहुत उसका तीसरा हिस्सा तेल के बहर नंगा होना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा उसको तेल ऊपर डाल दें कि चुपड़ जाए और हल्की हल्की आग पे रेत जंतर उसको तेल को चढ़ा दें, उसके अंदर नौशादर की डली रख दें, आधी डूबी रहे और आधी चौथा हिस्सा ऊपर नंगा रहे उसका। अब जितनी नौशादर की डली है उस जितना आपने गंधक लेनी है, पीस के अपने पास रख लें। बस इतनी हीट होनी चाहिए कि ये गंधक जब उसके ऊपर डालें, थोड़ी थोड़ी दूरते जाएं तो वो पिघल के नौशादर के अंदर चली जाए। आधी नौशादर आधी गंधक एक साइड पे नौशादर को डली को पिला दें और कल्टी करके उसको फिर उस तेल में रखें और आधी दूसरी पिला दें। ये जर्द रंग की नौशादर की डली आप लोगों की हो जाएगी और ये गंधक अपने अंदर ले लेगी। अब इसको कपड़े से साफ चुपड़ लें, कर लें। अब इसको आप चूने के अंदर, अनबुझी के अंदर रख के हल्की हल्की आग पे मध्यम मध्यम थोड़ा सा लंबा करके पका लें, तो आप लोगों की मर्जी है। कलमी शोरी की कोई अच्छी दाब हो उसके अंदर रख के पका लें तो आप लोगों की मर्जी है, या कोई भी आपके पास नौशादर कैम करने का दाबू पड़ो। अब इस नौशादर को उसके अंदर रख के पकाएंगे तो बाकी नौशादरों से ये आला होगी। ये चालें होती हैं, इस चाल की मैं बात कर रहा हूँ कि मैं ये चालें बताता हूँ लोगों को कि इन चालों पे चला करें जिसमें आप लोगों को फायदा होगा। तो अब इस नौशादर को, अगर 1 पाव नौशादर है तो इसको पका के कैम होनी चाहिए नौशादर आप लोगों की। इसको लें, पाउडर कर लें, पाउडर करके बीकर के अंदर डाल के इसके अंदर कम अज कम 1.5 लीटर तेजाब शोरा, मतलब एक पाव करके इसके अंदर डाल दें और उड़ाते जाएं। थोड़ी सी बिल्कुल खुश्क नहीं करना, थोड़ी सी नमी बाकी हो, छटाकी 1.5 छटाकी तेजाब, तो ठंडा करके फिर उसको दोबारा डाल दिया करें, पाव 1.5 लीटर ये उड़ा दें। जब 1.5 लीटर ये उड़ जाएगा तो उसके बाद आपको क्या करना है कि इसके अंदर 1 लीटर गर्म पानी डालना है और इसको आग पे उड़ाते रहना है। फिर गर्म, अब आग आग थोड़ी सी तेज हो ताकि पानी हल्का हल्का खौलता रहे, ज़्यादा ना, हल्का हल्का। तो कम अज कम इसमें से 7-8 किलो पानी ये उड़ा दें, 10 किलो तक उड़ा दें। जब देखें कि नौशादर का पानी उड़ना बंद हो गया और बीकर के अंदर तेल होके खड़ा हो गया,
بس یہ آپ لوگوں کا نوشادر کا تیل ہے بہترین، اوپر بھی یہ تیل ہوگا نیچے بھی تیل ہوگا، زردی ہلکا زردی میل۔ اب اس نوشادر کو تیل کو رکھ لیں، عام نوشادر کے تیل جو بھی ہیں یا قائم نوشادریں ہیں ان کو سے یہ 1000 درجہ اچھا ہے۔ کوئی بھی آپ چیز مطلب منشل ہو گئی، گندا کو اپنا شنگرب ہو گئی، سینکیا ہو گیا، ورس کبوت، کوئی چیز بھی آپ روئی چیز ورکیا ہو گئی اگر قائم کر لیتے ہیں، کہاں جہاں پہ بھی نوشادر کے تیل کی ضرورت آپ لوگوں کو پڑے اس تیل سے آپ کام لے سکتے ہیں۔ یہ تیل نوشادر کا آپ لوگوں کو بہترین رزلٹ دے گا اور یہ چیزوں کو جاری غواصی کرتا ہے، کھول دیتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ بھی مطلب ایک چال میرے ذہن میں تھی، میں نے کہا جب دوستوں کو بتا دیں، کیونکہ مجھے جھوٹ مارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں یہ میں بھی انسان ہوں، کوئی چیز ایسی ہوگی جو مطلب میں دوں گا تو وہ تھوڑی سی نہیں بنے گی دوستوں سے، یا غلطی بھی ہو سکتی ہے، مجھ سے بھی ہو سکتی ہے، یا کچھ ایسے نسخے ہوتے ہیں جو میرے دوست دیتے ہیں قابل بھروسہ ہوتے ہیں تو ان کے تجربہ شدہ ہوتے ہیں تو ٹھیک ہوتے ہیں، اگر ان میں کوئی ویسے ان کو کوئی بتاتا ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتا مجھے بتا دیتا ہے، تو کیونکہ دوستوں پہ اعتماد ہوتا ہے، اچھے دوستوں پہ، تو بندہ مطلب دے دیتا ہے، بھئی چلو کسی کو، ہم تو اس لیے دیتے ہیں کہ چلو کسی کا بھلا ہو جائے، کوئی کام کسی کا ہو جائے تو بہتر ہے، کوئی دعا دے گا۔ باقی کبھی بھی ہمارا یہ مطلب خیال نہیں ہوتا کہ کسی سے تجربہ کروایا جائے یا کسی کی ایک آنے کا نقصان کیا جائے، کبھی بھی اللہ یہ توفیق بھی نہ دے، کیونکہ ہم نے بہت دھوکے کھائے ہیں، ہم نے کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں کرنا۔ اور بہت سے دوست ایسے بھی ہیں کہ وہ کہتے ہیں او جی میرا نسخہ تھا اور فلاں نے کاپی کر رہے ہیں، فلاں نے بھی بول رہے، او بھائی نسخہ تیرا تھا تو تیرے پاس بھی ہوگا اور لاکھوں لوگوں کے پاس ہوگا، ایسے نسخے ایک ملتے جلتے ہزاروں لوگوں کے پاس بلکہ لاکھوں کے پاس ہیں، ایک ایک ایسے نسخے ہیں، معمولی سا فرق ہوتا ہے جز کا اور لوگ، یہ ایسی بات نہیں ہوتی، کوئی کسی کا نسخہ نہیں ہوتا۔ یہ میں جو چیزیں آپ کو دے رہا ہوں یہ مجھے، میں نے کوئی چھوڑے بہت تجربے کی ہوگی تو مجھے بھی تو کسی نے دی ہوگی، آسمان سے الہام تو مجھے نہیں آیا یا فرشتوں نے تو نہیں بتایا۔ ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ کوئی ایک آدھ تجربہ بندہ کچھ کر رہا ہوتا ہے تو کچھ اپنا نکل آتا ہے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے، ورنہ یہ نسخے ادھر ادھر پیچھے سے آتے رہتے، کوئی کسی کا نسخہ نہیں ہوتا۔ کوئی کسی کو بتاتا ہے ایسے کر لو ایسے کر لو، ہاں اس میں کوئی تھوڑی بہت رد و بدل بندہ کر لیتا ہے لیکن عموماً پیچھے سے کام چلتا رہتا ہے۔ تو یہ جناب علی مطلب ترتیب ہے، یہ اگر کسی کو پسند ہے تو یہ تیل نوشادر کا بنا لے، نہ پسند ہے تو چھوڑ دے، کوئی بات نہیں ہے۔ اسی نوشادر کے تیل کی ایک اور بھی انشاءاللہ آگے چال بتاؤں گا، وہ بھی کر لینا، اس سے مطلب جس قائم ہوگا تیرا بھی انشاءاللہ۔ تو یہ مطلب بنائیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، اللہ پاک لمبی زندگی دے، اللہ پاک کامیابیاں دے سب کو، تو ہمارا تو دل خوش ہوگا کوئی اگر کامیاب ہو جائے تو۔ السلام علیکم۔